अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4 TV पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मास फारूकी और पेश खिदमत है खबरनामा। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। मजमूई सलामती के लिए एयरफोर्स मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने तैयार। अफवाज के हर अहदेदार को दिफाई तैयारी के लिए एक मरबूत नुक्ते नज़र को जहन में रखना ज़रूरी। हैदराबाद में कंबाइंड परेड से सदर जमहूरिया का खिताब। मणिपुर जल रहा है, किसी शहरी के जानो माल के तहफ्फुज़ की कोई जमानत नहीं। वजीर आजम की खामोशी पर सवाल। मोइनाबाद में एहतजाजी मुजाहरा। वरंगल की अजमत रफ्ता और शान को वापस लाया जाएगा। काकतिया टेक्सटाइल पार्क में यंग वन कंपनी की संग बुनियाद तकरीब से रियासती वजीर KTR का खिताब। तेलंगाना यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर 50,000 रुपए रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार। नकली बरकी केबल के तार फरोख्त करने वाला ताजर गिरफ्तार। सेंट्रल जोन टास्क फोर्स की कार्रवाई। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक कोहिनूर बैंकेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंकेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ्फुज़ की जामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि हिंदुस्तानी फिजाइया मुस्तकबिल की तैयारियों के लिए इक़दाम कर रही है। हैदराबाद की दंडीगल एयरफोर्स एकेडमी में कंबाइंड ग्रेजुएशन परेड में शिरकत करते हुए सदर जमहूरिया ने कैडेट से खिताब करते हुए कहा कि मजमूई सलामती के तनाजुर में एयरफोर्स मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि दिफाई फौज मिलकर ज़मीनी सरहदों, साहली पट्टी, इलाकाई समंदरों और फ़िज़ाई हुदूद की हिफाजत करती है। उन्होंने कहा कि मुसल्लह अफवाज के हर ओहदेदार को दिफाई तैयारी के लिए एक मरबूत नुक्ते नज़र को जहन में रखना होगा। सदर जमहूरिया ने कहा कि 1948, 1965 और 1971 में दुश्मन पड़ोसियों के साथ जंगों में मुल्क के दिफा के दौरान हिंदुस्तानी फिजाइया के बहादुर जवानों ने जो अजीम किरदार अदा किया था वो सुनहरे हरफों से लिखा जाएगा। उन्होंने कहा कि कारगिल और फिर बालाकोट में भी दहशत गर्दी के ठिकानों को तबाह करने में भी गैर मामूली अज़्म और महारत का मुजाहरा किया गया। सदर जमहूरिया ने कहा कि इंडियन एयरफोर्स इंसानी इमदाद और आफात से निपटने के लिए भी फ़आल किरदार अदा कर रही है। हाल ही में तुर्की और मुल्क शाम में आए जलजलों के दौरान भी हमारी फिजाइया ने गिरान कदर खिदमत अंजाम दी हैं। सदर जमहूरिया ने कहा कि राफेल जंगी तैयारों और चिनक हेवी हेलीकॉप्टर्स की शमूलियत से हिंदुस्तानी फिजाइया को इस्तेहकाम मिला है। आज जुमला 119 इंडियन एयरफोर्स ट्रेनीज के अलावा 75 फ्लाइंग ब्रांच ट्रेनीज को कमीशन दिया गया। परेड के बाद एरोबैटिक का भी मुजाहरा किया गया। रियासती गवर्नर तमिली साई सुंदराराजन,
چیف مرکزی وزیر جی کشن ریڈی، چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل وی آر چودھری اور ریاستی وزیر ستیاوتی راٹھور نے اس تقریب میں شرکت کی۔ اس سے پہلے صدر جمہوریہ نے پریڈ کی سلامی لی۔ حیدرآباد کے ڈنڈیگل ایئر فورس اکیڈمی میں کمیشن پر کام کرنے والے پائلٹس کی طرف سے دم بخود کرنے والے مظاہرے کیے گئے۔ جنگی طیاروں کا اس میں استعمال کیا گیا۔ شمال مشرقی ریاست منی پور میں ہو رہے تشدد کی گونج اب حیدرآباد کے مضافات میں بھی دیکھی جا رہی ہے۔ منی پور سے تعلق رکھنے والے بے شمار افراد نے ایک احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے مرکزی حکومت اور امن سے دلچسپی رکھنے والے عوامی قائدین اور ذی اثر افراد سے اپیل کی کہ وہ اس ریاست میں امن کو یقینی بنانے اپنا کردار ادا کریں۔ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے معین آباد میں منی پور سے تعلق رکھنے والے عوام کی بڑی تعداد اکٹھا ہو گئی۔ ہاتھوں میں پلے کارڈز، بینرز تھامے ہوئے یہ افراد امن، انصاف اور سلامتی کے نعرے لگا رہے تھے۔ اس سوال پر کہ انہوں نے شہر حیدرآباد کے بجائے اس کے مضافاتی علاقے کا اس احتجاج کے لیے کیوں انتخاب کیا، اس پر ان مظاہرین کا کہنا تھا کہ حیدرآباد میں انہیں احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ملی، جس کے باعث انہوں نے مضافاتی علاقے میں اپنا احتجاج اور اپنا پیام درج کرانے کے لیے یہ مظاہرہ منظم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میں بھی احتجاج درج کرانے کے لیے پولیس سے اجازت طلب کی گئی ہے۔ اگر پولیس اجازت دیتی ہے تو حیدرآباد میں بھی ہم اپنا احتجاج درج کروائیں گے۔ احتجاج میں شامل خواتین نے بتایا کہ حیدرآباد ایک پرامن شہر ہے، یہاں مذہبی، لسانی، علاقائی بھید بھاؤ نہیں ہوتا۔ ان خواتین نے انکشاف کیا کہ منی پور کے بے شمار مرد و خواتین یہاں روزگار حاصل کر رہے ہیں۔ چونکہ ان کی آبائی ریاست جل رہی ہے، اس لیے انہوں نے حیدرآباد میں اپنی آواز بلند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان مظاہرین کی خاتون قیادت نے بتایا کہ ایک ریلوے حادثہ ہوتا ہے جس کے لیے وزیر اعظم سے لے کر ہر کوئی وہاں جاتا ہے اور دکھ کا اظہار کرتا ہے، لیکن گزشتہ 45 دنوں سے منی پور جل رہا ہے۔ کسی شہری کے مال اور جان کے تحفظ کی کوئی ضمانت نہیں ہے، لیکن نہ تو وزیر اعظم کچھ کہتے ہیں اور نہ ہی ذو اثر افراد اکثر و بیشتر اخبار اور ٹیلی چینلز کی زینت بنتے ہیں، اس ریاست کی طرف دیکھنا نہیں چاہتے۔ وزیر داخلہ امت شاہ ایک عرصے کے بعد ضرور آئے، لیکن اس کے بعد بھی تشدد نہ تو رکا بلکہ اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کسی بھی فریق کی بات نہیں کر رہے ہیں، بلکہ وہ امن و سلامتی اور انصاف کی بات کے لیے اپنی بات کو رکھ رہے ہیں۔ ہم سب آج منی پور کے سب بھائی بہن ہم سب لوگ ملے ہوئے ہیں۔ حیدرآباد منی پور سوسائٹی ان کا نام ہے، اور ہم یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں جو منی پور میں ابھی جو وائلنس چل رہا ہے اس کے اگینسٹ میں۔ ہم لوگ کو ہمارا آواز یہ ہے کہ ہمیں شانتی چاہیے اور ہمیں سپریٹ ایڈمنسٹریشن نہیں چاہیے۔ اور ابھی جو وائلنس، ابھی جو پروٹیسٹ چل رہا ہے دونوں طرف سے، ہمارے سائڈ سے تو شروعات سے یہی ہم بول رہے ہیں کہ ہمیں شانتی چاہیے، وی وانٹ پیس، پر دوسرے سائڈ سے ہم ایک ورڈ بھی نہیں سنے ہیں کہ ہمیں شانتی چاہیے۔ دوسرے سائڈ سے شانتی نہیں چاہیے لگ رہا ہے کیونکہ وہ لوگ شانتی کے بارے میں بات نہیں کر رہے۔ تلنگانہ کے وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے کہا ہے کہ ورنگل کی عظمت رفتہ اور اس کی شان کو واپس لایا جائے گا۔ ورنگل کے شائم پیٹا کاکتیا میگا ٹیکسٹائل پارک میں ینگ ون کمپنی کی سنگ بنیاد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کے ٹی آر نے کہا کہ یہاں قائم ہونے والی کمپنیوں میں 99% نوکریاں مقامی افراد کو دی جائیں گی۔ ینگ ون کمپنی سے ہزاروں افراد کو روزگار کے مواقع ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری ریاست میں اگائی جانے والی کپاس ملک بھر میں اعلیٰ ترین معیار کی ہے۔ ہمارے پاس ہنرمند کارکن ہیں۔ کاکتیا ٹیکسٹائل پارک ملک کا سب سے بڑا ٹیکسٹائل پارک ہے۔ ورنگل ضلع میں مزید صنعتیں لائی جائیں گی۔ ریاستی وزیر کے ٹی آر نے بتایا کہ گنیش کمپنی 600 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کر چکی ہے اور اس کمپنی میں 1000 افراد کو ملازمت ملی ہے۔ ینگ ون کمپنی 11 صنعتوں کو قائم کرے گی جس سے ہزاروں روزگار کے مواقع فراہم ہوں گے۔ ملازمتوں میں خواتین کو ترجیح دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کاکتیا میگا ٹیکسٹائل پارک ایم مترا اسکیم کا ماڈل بن چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے سی آر کے خیالات اور فکر مرکز کی رہنمائی کر رہی ہے۔ ملک کے 30% میونسپل اور پنچایت ایوارڈز
تلنگانہ کو حاصل ہوئے ہیں۔ ملک کی 3% آبادی والی ریاست کو 33% ایوارڈز ملے ہیں، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ تلنگانہ ترقی اور بہبود کے معاملے میں ملک کے لیے کیمپس بن چکا ہے، اور ہم نے اس کے لیے 5 سال سخت محنت کی ہے، اور بھی محنت جاری رہے گی۔ انہوں نے کاکتیہ ٹیکسٹائل پارک کو زمین دینے والے کسانوں سے اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر وزیر پنچایت راج ایراپلی دیاکر راؤ کے علاوہ ینگ ون کمپنی کے عہدیدار بھی موجود تھے۔ وزیر ٹی سرینواس یادو نے کہا کہ 22 جون کو 10ویں یوم تاسیس تلنگانہ کے موقع پر منائے جانے والے یوم یادگار شہیداں کے دن نکالے جانے والی ریلی کو کامیاب بنائے۔ BRS بھون میں حیدرآباد شہر سے تعلق رکھنے والے لیڈرز کے ساتھ اجلاس منعقد ہوگا۔ اس میں وزیر داخلہ محمد محمود علی، میئر وجے لکشمی، ارکان اسمبلی موجود تھے۔ اس موقع پر ٹی سرینواس یادو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 9 سال میں BRS حکومت نے جو کامیابی حاصل کی ہے، اس کا خلاصہ کیا گیا ہے۔ 22 جون کو یادگار شہیداں کی عمارت کی جیوتی کو وزیر اعلیٰ روشن کریں گے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کا خطاب ہوگا۔ شہر کے مختلف علاقوں سے BRS قائدین یادگار شہیداں کی عمارت کے پاس جمع ہو کر اس کو کامیاب بنائیں۔ کنٹی ویلگو کے 100 دن پورے ہونے پر سیکریٹریٹ میں وزیر صحت ہریش راؤ کے ہمراہ دیگر وزراء نے کیک کاٹ کر جشن منایا۔ وزیر پرشانت ریڈی، سرینواس گوڑ، جگدیشور ریڈی، جی کملاکر نے ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی۔ 100 دنوں میں 1,61,00,000 افراد کی آنکھوں کے معائنے کیے گئے۔ 40,59,000 افراد کی نظر کمزور ہونے کی رپورٹ ہے۔ 22,51,000 افراد کو ریڈنگ گلاسز تقسیم کیے گئے۔ 18,08,000 افراد کو پریسکرپشن گلاسز تقسیم کیے گئے ہیں۔ اب تک 24 اضلاع میں کنٹی ویلگو پروگرام 100% مکمل ہو چکا ہے۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے سب کو مبارکباد پیش کی۔ صدر PCC ریونت ریڈی نے کہا کہ کرناٹک کانگریس میں پھوٹ ڈالنے کی BJP اور BRS پارٹی نے کوشش کی تھی۔ کروڑوں روپے خرچ کرنے کے بعد بھی کرناٹک میں شکست نہ دے سکے۔ گاندھی بھون میں بیلم پلی کے سیاسی قائدین کانگریس میں شامل ہو گئے ہیں۔ اس موقع پر صدر PCC نے کہا کہ کرناٹک BJP اور تلنگانہ BRS میں زیادہ فرق نہیں ہے۔ کرناٹک میں BJP حکومت 40% کمیشن کی تھی اور BRS 30% کمیشن کی سرکار ہے۔ TSPSC پیپر افشا کے معاملے کے لیے KTR ذمہ دار ہیں۔ KTR کو فوراً برطرف کیا جائے اور پیپر افشا کے ذمہ دار TSPSC صدر نشین اور دیگر ارکان کو فوری طور پر برطرف کیا جائے۔ پرنسپل سیکرٹری لینڈ ریونیو نوین متل کو کمشنر اینڈ انسپیکٹر جنرل رجسٹریشن و اسٹامپ، کمشنر و ڈائریکٹر سروے سیٹلمنٹ اینڈ لینڈ ریکارڈز اینڈ PD بھو بھارتی مقرر کیا گیا ہے۔ وہ اس عہدے پر فائز رہے راہل بجاج کی جگہ لیں گے۔ حکومت نے سیکرٹری محکمہ تعلیم V کرونک کو نوین متل کی جگہ کمشنر کالجیٹ اینڈ ٹیکنیکل ایجوکیشن مقرر کیا ہے۔ اس سلسلے میں چیف سیکرٹری شانتی کماری نے ایک حکم نامہ بھی جاری کر دیا ہے۔ ثقافتی درجے کی حامل عمارتوں کے تحفظ اور خوبصورت عمارتوں کی تعمیر کے لیے تلنگانہ کو بین الاقوامی سطح کے 5 گرین ایپل ایوارڈز حاصل ہوئے ہیں۔ جمعے کو لندن کے سینٹ پال کیتھیڈرل میں منعقدہ تقریب میں اسپیشل چیف سیکرٹری بلدی نظم و نسق اروند کمار نے یہ ایوارڈ حاصل کیے۔ لندن میں قائم ایک منافع نہ کمانے والی آزاد ادارے انٹرنیشنل بیوٹیفل بلڈنگز کی جانب سے یہ ایوارڈز دیے گئے ہیں۔ تلنگانہ کو جو 5 ایوارڈز حاصل ہوئے ہیں وہ یادادری مندر، ڈاکٹر BR امبیڈکر تلنگانہ اسٹیٹ سیکریٹریٹ بلڈنگ، درگم چیرو کیبل برج، انٹیگریٹڈ کمانڈ کنٹرول سینٹر اور موزم جائی مارکیٹ پر دیے گئے ہیں۔ تلنگانہ اس تقریب میں سب سے زیادہ ایوارڈز حاصل کیے ہیں۔ اس کے بعد یونائٹڈ کنگڈم اور قطر کی جانب سے بھی اعزازات دیے گئے۔ تقریب میں ان عمارتوں کے علاوہ بھدادری مندر کے عظیم فن تعمیر کا بھی بطور خاص ذکر کیا گیا ہے۔
मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने तेलंगाना तरक्की में मरकजी हुकूमत के रोल पर रिपोर्ट टू पीपल के नाम से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पेश किया। आरटीसी कल्याण मंडपम में मुनक़दा प्रोग्राम से खिताब करते हुए उन्होंने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि रियासती हुकूमत मुख्तलिफ मरकजी हुकूमत के इदारों के ज़रिए कितना क़र्ज़ लिया है इसको मंजर आम पर लाएँ। किशन रेड्डी ने कहा कि मोदी हुकूमत मुसलसिल तेलंगाना हुकूमत के साथ ताउन कर रही है। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों की तरफ से अब तक 5 लाख करोड़ रुपए तेलंगाना को दिए गए हैं। किशन रेड्डी ने कहा कि रियासती हुकूमत रीजनल रिंग रोड के मामले में ताउन कर रही है। रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि वह अराजी हुसूल में मरकजी हुकूमत से ताउन करे। सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद मसीहुल्लाह खान ने बताया है कि अक्टूबर 2022 से मार्च 2023 तक वक्फ बोर्ड की तरफ से 342 मुतल्लका ख़वातीन के लिए 34,14,400 रुपये की रकम जारी की गई है। मीडिया से बात करते हुए मसीहुल्लाह खान ने बताया कि ज़ेर इल्तिवा बकायाजात को जारी कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि दूसरे ज़ेर इल्तिवा बकायाजात और दूसरे उमूर को भी जल्द हल कर लिया जाएगा। इस सिलसिले में वज़ीर फाइनेंस हरीश राव से नुमाइंदगी की जाएगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो पेंडिंग अमाउंट्स थे डाइवर्स वुमेंस के, ख़ासकर जो बेवाएँ थे, उनके माने 34,14,400 माने 34,14,400 रुपये आज रिलीज़ किया गया है गवर्नमेंट की जानिब से। और ख़ासकर इसके अंदर जितना भी हो सके जो पेंडिंग इश्यूज़ है जल्द से जल्द और ख़त्म करने के लिए हम हरीश राव साहब से भी बातचीत हुई है और इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट पेमेंट्स भी इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द इसके रिलीज़ हो जाएंगे। मक्का मस्जिद के साबिक़ इमाम व खतीब मस्जिद प्रिंस शहामत जाह मौलाना हाफिज़ कारी अलहाज मोहम्मद उस्मान नक्शबंदी का हफ्ते की सुबह इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नमाज जनाजा हफ्ते को बाद नमाज असर मक्का मस्जिद में अदा की गई और तदफीन इहाता दरगाह हज़रत सैयद अब्दुल्लाह शाह साहब क़िबला नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह मिस्रीगंज में अमल में आई। पसमानदगान में अहलिया, एक फर्जंद और 4 दुख्तरान शामिल है। फातिहा सेवम पीर 19 जून को बाद नमाज असर मक्का मस्जिद में मुकर्रर है। इनके इंतकाल पर वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने ताज़ियत पेश की। अपने ताज़ियती प्याम में वज़ीर आला ने हाफिज़ अलहाज मोहम्मद उस्मान की बहैसियत इमाम मक्का मस्जिद 50 साला खिदमत को खराज पेश किया और अलहदा रियासत तेलंगाना की तहरीक के दौरान उनकी खिदमत को याद किया। वज़ीर आला ने मरहूम की रूह की तस्कीन के लिए दुआ की और गमज़दा ख़ानदान से हमदर्दी का इजहार किया। हैदराबाद, अजला, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक के अलावा बैरूनी ममालिक से मौलाना के इंतकाल पर ताज़ियती पैगामात मौसूल हुए हैं। उलमा, मशाइखीन और अवामी कायदीन ने भी मौलाना को खराज अक़ीदत पेश किया और दुआ मग़फ़िरत की। शेखुल जामिया निज़ामिया मुफ्ती खलील अहमद साहब ने नमाज जनाजा पढ़ाई। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, मुअतमद अमूमी रुकन और रुकन असम्बली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सईद अहमद पाशा कादरी, सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद मसीहुल्लाह खान, सदर नशीन रियासती हज कमेटी मोहम्मद सलीम, दीगर मुअज़्ज़िज़ीन कसीर तादाद में नमाज जनाजा में शिरक थी। जामिअतुल मोमिनात की एक कमसिन तालिबा ने 1 साल की कलील मुद्दत में कुरान मजीद हिफ्ज़ करके एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक जामिअतुल मोमिनात मुगलपुरा में कुरान हिफ्ज़ करने वाली सैयदा सहरिश मुबीन मोमिना थी, जो अब 5 साल 7 माह की हैं। इन्होंने 1 साल में कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लिया है, जिससे जामिया के अरबाब ने हैरत ज़दा होकर इजहार मसरत किया। हाफिज़ा सैयदा सहरिश मुबीन मोमिना थी। उर्फ मरियम हाफिज़ सैयद मुबीन साकिन याकूतपुरा कॉलोनी की बेटी हैं। इसने जो जून 2022 में कुरान मजीद हिफ्ज़ करना शुरू किया था और जून 23 में वो हाफिज़ा बन गई। नेहरू ज़ूलॉजिकल पार्क में वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे का एहतमाम किया गया। मज़कूरा प्रोग्राम जंगली जानवरों के मुताल्लिक़ मालूमात और शऊर बेदारी फराहम करने के लिए मुनक़िद किया गया। क्यूरेटर नेहरू ज़ूलॉजिकल पार्क प्रशांत बाजी राव पाटिल
اور ڈپٹی کیوریٹر اے ناگامنی نے اس پروگرام کا افتتاح انجام دیا، جنہوں نے پروگرام میں حصہ لینے والوں کا استقبال بھی کیا۔ اس موقع پر ماحولیات میں کروکوڈائل کی اہمیت اور اس کے فروغ کے لیے ایک مختصر سی فلم بھی دکھائی گئی۔ اس موقع پر زو پارک کے عہدیداروں کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے تالاب چنچلم ڈویژن میں ریلوے اسٹیشن کے پاس پل کے نیچے جاری سڑک کے کام کا جائزہ لیا۔ رکن اسمبلی نے کاموں کی تکمیل سے متعلق عہدیداروں کو ضروری ہدایات دی۔ اس موقع پر مقامی مجلس کے صدور و معتمدین اور کارکن بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری نے رین بازار ڈویژن کی قریشی لائن کے پاس مفت ہیلتھ کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ عوام کی بڑی تعداد نے اس ہیلتھ کیمپ سے استفادہ کیا۔ متعلقہ کارپوریٹر واسع الدین کے علاوہ دوسرے بھی اس موقع پر موجود تھے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے یاقوت پورہ زون کے قاضی محمد عبد المحمود قریشی کے تقرر کو روک دیا ہے۔ جسٹس ٹی ونود کمار اور جسٹس پلا کارتک پر مشتمل ڈویژن بینچ نے ایک درخواست پر اپنا عبوری فیصلہ دیا ہے۔ درخواست گزار ابراہیم شریف نے قاضی کے انتخاب کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ ان قاضی کی مبینہ بے قاعدگیوں کے بارے میں کوئی تحقیقات نہیں کی گئی اور نہ ہی مقامی مسلمان اسکالرز سے مشورہ کیا گیا۔ 2014 سے ان کے خلاف مختلف بے قاعدگیوں کے الزامات زیر التوا ہیں۔ اس کی مکمل جانچ کے بغیر کیسے ان کا تقرر کیا جا سکتا ہے؟ عدالت نے فریقین کے دلائل کی سماعت کی اور ان قاضی کے تقرر کو عارضی طور پر روک دیا ہے۔ مقدمے کی آئندہ سماعت 21 جون کو ہوگی۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں شاستی پورم ڈویژن میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں کئی ترقیاتی کام مکمل کر لیے گئے ہیں اور بعض زیر التوا کام بھی ہیں۔ رکن کونسل مرزا رحمت بیگ نے سرکاری محکمہ جات کے عہدیداروں کے ہمراہ حسن نگر، بڑا نل، درگاہ حسن شاہ قادری کے علاوہ برف فیکٹری کے علاقے جات کا دورہ کر کے معائنہ کیا۔ اس موقع پر GHMC، محکمہ برقی اور آب رسانی اور سیوریج کے عہدیداران، رکن بلدیہ محمد مبین کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ یونائٹڈ مسلم فورم نے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر کی حیثیت سے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی اور صدر مجلس علماء دکن کے معتمد کی حیثیت سے مولانا حسن ابراہیم حسینی قادری سجاد پاشا کے انتخاب کا خیر مقدم کیا ہے۔ فورم کے صدر مولانا مفتی صادق محی الدین اور دیگر اراکین فورم کی جانب سے فورم کے جنرل سیکریٹری مولانا سید منیر الدین احمد مختار نے ایک بیان جاری کیا ہے۔ فورم کے ذمہ داروں نے بتایا کہ ملک کے موجودہ حالات میں پرسنل لا بورڈ کی بڑی اہمیت ہے، ایسے وقت جبکہ مسلمانان ہند کو شریعت کے تحفظ اور دیگر مسائل کا سامنا ہے۔ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کی قیادت سے کئی امیدیں وابستہ ہیں۔ صدر مجلس علماء دکن کے حوالے سے بیان میں بتایا گیا کہ مولانا قبول بادشاہ شتاری کے سانحہ ارتحال کے بعد ایک خلا پیدا ہو گیا تھا۔ ان حالات میں مولانا حسن ابراہیم حسینی قادری سجاد ارشاد کا انتخاب کا خیر مقدم کیا جاتا ہے۔ تلنگانہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر رویندر گپتا کے گھر پر ACB نے دعویٰ کیا ہے۔ ACB عہدیداروں نے تار ناکے میں واقع ان کے مکان پر دعویٰ کیا۔ بھیمگل میں ایک امتحانی مرکز کو منظوری کے لیے کالج کے انتظامیہ سے انہوں نے 50,000 روپے رشوت طلب کی تھی۔ ہفتے کے دن صبح سے 8 گھنٹے تک تلاشی مہم انجام دی گئی۔ اس کے بعد رویندر گپتا کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ان کی اس گرفتاری سے یونیورسٹی میں ہو رہے دیگر بے قاعدگیاں بھی منظر عام پر آ سکتی ہیں۔
सेंट्रल जोन टास्क फोर्स ने सुल्तान बाजार पुलिस के साथ मिलकर नकली केबल तार फरोख्त करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि जैन मार्केट कोठी में वाक़ श्री बालाजी इंटरप्राइजेस पर धावा करते हुए काचीगुड़े के साकिन मुकुल डागर को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने बताया कि मुकुल डागर इलेक्ट्रिकल अप्लायंस फरोख्त किया करता था। मुकुल डागर के बारे में यह मुसद्दक़ा इत्तला मिली थी कि वह नकली फिनोलेक्स केबल वायर्स फरोख्त कर रहा है। मुकुल को यह नकली तार दिल्ली का साकिन अनिल सरबराह किया करता था। पुलिस ने मुकुल को गिरफ्तार करते हुए इसके कब्जे से नकली तारों के 16 बैग्स के बशमूल दूसरा सामान जब्त कर लिया है। जब्त की गई अशिया की कीमत 1.5 लाख रुपए बताई गई है। रच्चाकुंडा पुलिस ने अगवा और दूसरे जराइम करने वाली एक टोली के 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मीडिया को बताया कि इसने एस शिवा रवि, पी महिपाल और के दिलीप को गिरफ्तार कर लिया है। उन्होंने बताया कि मुलजिमीन ने एक 13 साल लड़के का अगवा करके उसे वरंगल मुंतकिल कर दिया था और वालदैन से रकम का मुतालबा किया था। उन्होंने बताया कि पुलिस ने मुलजिमीन के चुंगल से मुगविया लड़के को आज़ाद करा लिया है। पुलिस मुलजिमीन के कब्जे से एक कार, 5 मोबाइल फोन्स, एक चाकू के अलावा दूसरी अशिया भी जब्त कर ली है। इनका कहना था कि शिवा और रवि शेयर बाजार में भारी नुकसानात होने पर उन्होंने 4 लाख रुपए कर्ज लिया था। वो कर्ज अदा करने में नाकाम हो गए थे, जिस पर मुलजिमीन ने कम उम्र लड़के का अगवा करने का मंसूबा बनाया था। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंकेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। मजमूई सलामती के लिए एयरफोर्स मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने तैयार। अफवाज के हर अहदेदार को दिफाई तैयारी के लिए एक मरबूत नुक्ते नज़र को जहन में रखना जरूरी। हैदराबाद में कंबाइंड परेड से सदर जमहूरिया का खिताब। मणिपुर जल रहा है, किसी शहरी के जानो माल के तहफ्फुज़ की कोई जमानत नहीं। वजीर आजम की खामोशी पर सवाल, मोइनाबाद में एहतजाजी मुजाहरा। वरंगल की अजमत रफ्ता और शान को वापस लाया जाएगा। काकतिया टेक्सटाइल पार्क में यंग वन कंपनी की संग बुनियाद तकरीब से रियासती वजीर KTR का खिताब। तेलंगाना यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर 50,000 रुपए रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार। नकली बरकी केबल के तार फरोख्त करने वाला ताजर गिरफ्तार। सेंट्रल जोन टास्क फोर्स की कार्रवाई।
خبرنامہ یہاں اختتام پذیر ہوا. اپنے میزبان معاذ فاروقی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.